like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेजबान इब्राहिम नफीस। हिंदुस्तान की आज़ादी हुई 1947 में और हिंदुस्तानी आईन को तरतीब दिया गया था 1950 में। उस आईन में हर किसी को खाने की आज़ादी, लिबास की आज़ादी, रहने सहने की आज़ादी और उनके मजहबी मसाइल में किसी की मुदाखलत ना हो, इस बात का भरपूर ख्याल रखते हुए उस आईन को तरतीब दिया गया था, जिसे आज अक्सर फरामोश कर दिया गया है। आज यौम जमहूरिया की मुनासिबत से मुख्तलिफ मिल्ली तंजीमें और सियासी जमातों ने अपनी वतन परस्ती का सबूत देते हुए जगह जगह परचम कुशाई का इनकाद किया और इस मौके पर मुख्तलिफ हलकों की वो रिपोर्टें जहां परचम कुशाई की गई थी, जिसमें आम आदमी पार्टी की जानिब से बसवा नगर में जो अंबेडकर कॉलेज से करीब वाक़ है, इस इलाके में परचम कुशाई की गई, जबकि मुस्लिम कॉलोनी जो शहर के टैनरी रोड के करीब वाक़ इलाका है, वहाँ पर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से परचम कुशाई की गई थी। इसी तरह शहर का मारूफ इदारा जुम्मा मस्जिद ट्रस्ट की जानिब से भी परचम कुशाई की गई और वहाँ भी आज़ादी और यौम जमहूरिया से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ बातें सामने आई थी। चलिए जानते हैं इस सिलसिले की एक खुसूसी रिपोर्ट। रिपब्लिक डे है, क्या मैसेज देना चाहेंगे कम्युनिटी को? कम्युनिटी को एक ही मैसेज है, हम एक ही होना। अब बोलो तो हम एक ही नहीं है। हमको इतना डिविजन्स है, इतना सेगमेंट्स है, वो सेगमेंट्स वो सब छोड़ के हम एक ही होना है। सर, मास मैनेजर्स के बारे में कोई स्टेप ले रहे हैं कम इसके बोर्ड की तरफ से, क्या है सर? या बहुत देखिए, अब गरीबी फैमिलीज में ये मैरिज के लिए उनके पास ताकत नहीं है, पैसे का ताकत नहीं है। लड़का है बट लड़की भी है बट उनके पास ताकत नहीं है। क्या करना है? खर्च तो बहुत होता और इंडिविजुअली मैरिज करे तो 1 लाख नहीं, 2 लाख 3 लाख भी बस नहीं है। इसलिए हम क्या सोचा, गरीब फैमिली से इधर 150 फैमिली, 150 कपल को जोड़ के बिफोर हम रमज़ान के पहले हम उनके लिए डोनेशंस के वैसे ये ज़कात है, ये लेकर उनके मैरिज यहीं पर करेंगे बोल के। चूँकि यौम जमहूरिया है और जुमा मस्जिद ट्रस्ट की जानिब से इक़दाम किया गया, क्या मैसेज देना चाहेंगे? सबसे पहले तो जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड की जानिब से आपके तमाम नाजरीन को यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश करता हूँ और हर साल की तरह इस साल भी हज़रत खुदूस साहब रहमतुल्लाह अलैह के ईदगाह में जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड की जानिब से रिपब्लिक डे का प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया, जिसमें दीगर अहबाब थे, मेहमान थे, जिन्होंने अपनी बात पेश की अवाम के सामने। उसके बाद फ़्लैग होस्टिंग भी हुई और ख़ुसूसी बात यह है कि जब हमारा ये प्लान है, मैं सेक्रेटरी बनने के बाद और हमारे जनाब मिसेस ख़ादर साहब चेयरमैन बनने के बाद, हम लोग तमाम ट्रस्टीज़ मिल के डिसीजन लेकर हैं कि हम लोग इंशाअल्लाह रमज़ान से पहले या इमीडिएट रमज़ान के बाद कम से कम 150 सोशल वेडिंग्स शादियाँ करवाएंगे और पीरियड ऑफ 3 डेज़ 50 शादी एक दिन पे होगी और खुदूस साहब रहमतुल्लाह अलैह का जो ईदगाह है यहीं पे होगा ये। तो ये हम लोग फैसिलिटी एक्सटेंड कर रहे हैं बीपीएल कार्ड होल्डर्स पे जो लोग हैं, और जो भी फ़ंड्स है स्पॉन्सरशिप के तरीके से आ रहा है, इसमें जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड का कोई फ़ंड्स इस्तेमाल नहीं हो रहा है। तो कई दोस्त अहबाब हैं जो आगे बढ़कर आके हम लोग को इसमें स्पॉन्सर करके सपोर्ट भी कर रहे हैं। कई मुस्तहिक ख़ानदान होते हैं जिनके पास बीपीएल कार्ड नहीं होता, तो उनकी निशानदेही कैसे होगी? उनकी निशानदेही के लिए इंशाअल्लाह हम लोग जो लोकल मोहल्ले की मस्जिद है उनके वहाँ पे जो नुमाइंदे हैं उनका हम लोग कोऑपरेशन लेके उनकी तरफ से एक सर्टिफाइंग लेटर हेड पे एक सर्टिफिकेट कुछ उनकी तरफ से प्रोड्यूस किया जाएगा, तो उसको भी इंशाअल्लाह हम लोग कंसिडर करेंगे। और इसके साथ साथ एक 3 पॉइंट एजेंडा हम लोग बना के हैं फॉर दिस ईयर। तो फर्स्ट हो गया हमारा सोशल मैरिजेस, उसके बाद मेजर हमारा फोकस रहेगा ऑन एजुकेशन के साथ साथ 3rd पॉइंट ऑफ फोकस हमारा है वुमेन वेलफेयर।
کیونکہ بہت سارے لڑکیاں شادی کے بعد یا شادی کے پہلے یا ایجوکیشن کوئٹ کر کے گھر پہ رہ جاتی ہیں. تو ان کے لیے ہم لوگ ایک اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کیے ہیں اور کئی امپلائمنٹ ایجنسی سے بورڈ کی بات بھی ہوئی ہے, جس میں ہم لوگ ایک جاب ڈسکرپشن انشاءاللہ تیار کریں گے. اس جاب ڈسکرپشن کے حساب سے ہم لوگ جو ویمن ہیں ان کو ہم لوگ, یا کوئی ویڈو بھی ہے یا کوئی بھی ڈیورسی بھی ہے, ان لوگوں کو ہم لوگ اسکل ڈیولپمنٹ کریں گے تاکہ یہ اپنے پیروں پہ خود کھڑے ہو سکیں. ملت کی اکثر بیٹیاں ہوں یا ملت کا کثیر طبقہ ہے جن کے پاس صلاحیت ہیں اور ان کے پاس فائنانشیل کچھ پرابلم ہو جانے کی وجہ سے عموماً بڑھ نہیں پاتی ہیں, تو اس سلسلے میں کوئی خاکہ بنایا گیا ہے جمعہ مسجد ٹرسٹ؟ جی انشاءاللہ ایک سپریٹ فنڈز مارک اپ کر رہے ہیں ہم ویمن ویلفیئر کے لیے, اور جو بھی یہ ٹریننگ پرووائڈ کیا جائے گا اٹ از فری آف کاسٹ. کینڈیڈیٹس کو ان کی لیجیٹمیسی پہ اسکرین کیا جائے گا کہ جنولی انٹرسٹڈ ہیں یا صرف ٹائم پاس کے لیے آ رہے ہیں, تو ہم لوگ لیجیٹمیٹ رہے گا تو ان کو فری ٹریننگ انشاءاللہ ہمارا ڈیولپمنٹ سینٹر میں امپارٹ کیا جائے گا. اچھا, یہ جو ڈونیشن وغیرہ ہوگا یہ شادی ماس میرجز کے لیے, جی تو کیا یہ زکوٰۃ کی رقم ہوگی یا اس کی کیا مدد؟ جی, یہ زکوٰۃ کی رقم بھی ہمارے علماء سے بات ہوئی ہے, تو زکوٰۃ کا رقم بھی اس میں یوز کیا جا سکتا ہے. تو ایک اطلاع یہ بھی ملی ہے کہ دیگر کمیونٹیز کے بھی اس میں شامل ہوں گی, شادیوں میں شامل کیا جائے گا. جی, تو زکوٰۃ کی رقم جی فرسٹ فیز میں ہمارا انٹینشن کیا ہے, جو بھی زکوٰۃ کا رقم کوئی آگے بڑھ کے دے رہے ہیں تو انشاءاللہ پورے جو زکوٰۃ ایلیجیبل لوگ ہیں انہی پہ انکلوڈ کیا جائے گا یہ. تو ایسے کوئی غیر قومی دوست احباب ہیں جو آگے بڑھ کے سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, تو ان کا رقم ان کے لوگوں کے لیے استعمال کیا جائے گا انڈر دا پیٹرنیج آف جمعہ مسجد ٹرسٹ. تو فی شادی ایک شادی کے لیے کیا خرچ آئے گا؟ تو انشاءاللہ ہاں ایک شادی کے لیے اپروکسیمیٹلی ہمارا کاسٹنگ ہم لوگ رکھ کر رہے ہیں کہ بجٹ میکسیمم 1 لاکھ روپیز. تو اس کے انڈر انشاءاللہ ہونے کے ارکانات ہیں اور امکانات ہیں. تو اور اس شادی کے ساتھ ساتھ 10,000 کیش بھی دیا جائے گا لڑکی کو, گھر چلانے کے لیے اگر کوئی خرچ کے لیے ہے, کچھ چیزیں اگر خریدنا ہے اس کے لیے استعمال ہوگا. اور پر ہیڈ کے فرام دا برائڈ اینڈ برائڈ گروم ان کے 10 لوگ ان کی دعوت کا بھی انتظام کیا جائے گا انشاءاللہ. کتنی شادیاں؟ 150 شادیاں کرنے کا ہمارا پلان ہے. اگر مستحقین کی تعداد زیادہ ہو گئی تو اسے کیسے مینیج کریں؟ جی فرسٹ فیز میں ہم لوگ 150 شادیاں کریں گے, پھر تھوڑے فنڈز اور ارینج کر کے, کیونکہ تھوڑے کرے تو ورک آؤٹ نہیں ہوتا کاسٹنگ, تو پھر ایک سیکنڈ بیچ میں انشاءاللہ وہ بھی کریں گے. تو ناظرین, یہ تھے محترم عثمان شریف جن کا کہنا یہ ہے کہ 150 مستحق خاندانوں کی نشاندہی کر کے اس مرتبہ رمضان سے قبل شادیوں کی کارروائی انجام دی جائے گی اور فی خاندان پر تقریباً 1 لاکھ روپیوں کے خرچ کا تخمینہ بتایا جا رہا ہے. جمعہ مسجد ٹرسٹ کی جانب سے اس طرح کے دیگر اقدامات کا بھی اعلان کیا گیا ہے. خدا کرے کہ یہ منصوبے کامیاب ہوں. ناظرین, ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں, اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے. شکریہ.